बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अहले बैत ने एक चीज बताई कि ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। उनके वजूद में न हुज़्न था, उनके वजूद में न खौफ था। अगर खौफ था तो परवरदिगार आलम का, अगर गम था तो गम नहीं था, क्योंकि यहाँ पर महदूद चीजें हैं। गम वो करता है जो दुनिया से दिल लगाता है। मौला अली ने तो कह दिया था, अली ने इस दुनिया को 3 तलाक़ें दे दी। जिसका अल्लाह पर भरोसा, करबला में अल्लाह नजर आता है, भरोसे परवरदिगार आलम नजर आता है। अब कुरान में 3 लफ्ज हैं कि शैतान अपना सिस्टम कैसे बनाता है। पहला लफ्ज है हमजात, दूसरा लफ्ज है नफखात, तीसरा लफ्ज है नफसात से 3 नुक्ते वाली। हमजात, नफखात, नफसात, ये सिस्टम को 3 पिलर देता है। इसके जरिए शैतान सिस्टम क्रिएट करता है और हमें बराअत करनी है इस सिस्टम से। जब तक तुम शैतान शिनास न बनोगे तब तक शैतान का मुकाबला नहीं कर सकते। अहले बैत ने कंप्लीट सिखाया कि ऐ जवान, ऐ बुजुर्ग, अगर इस बच्चे को इस मुआशरे में बड़ा करना है तो तुझे शैतान के हरबों को समझना है। अगर तू तवल्ला और तबर्रा का मानने वाला है, तुझे कंप्लीट बराअत करनी उस सिस्टम से जो सिस्टम तेरे बच्चों को तबाह बर्बाद कर देगा। हमजात यानी शैतान पहले जंग करता है। ये 3 हरबे हैं शैतान के, 3 हथियार हैं अल्लाह के सिस्टम से लड़ने के लिए, क्योंकि उसने कसम खाई है, ऐ खुदा मुझे तेरी इज्जत की कसम है। शैतान का नाम था अज़ाज़ील, यानी वो बंदा जो अल्लाह का अजीज था। क्योंकि अल्लाह का अजीज था, उसने उसकी इज्जत की कसम खाई कि मुझे तेरी इज्जत की कसम है, गुमराह करूंगा मैं सबको, भटकाऊंगा इनको तेरे रास्ते से, शिर्क के जली में इनको लाऊंगा। मैं अगर ये कहूंगा कि मेरी इबादत करो, ये नहीं करेंगे, लेकिन मैं इनके अमल को अपनी इबादत में शामिल कर लूंगा, ये करेंगे वही जो मैं चाहूंगा। तो फरमाया पहली जंग ये करता है, ये अल्लाह के खलीफतुल्लाह को, अल्लाह के भेजे हुओं को, वलीउल्लाह को ये तहकीर करता है। ये उसकी ऐसा काम करता है कि मुआशरे में वो जलील बने। ये उलमा की ताकीर करवाता है, ये उनको गालियां दिलवाता है, ये मुआशरे में उनके स्टेटस और उनकी वैल्यू को गिरा देता है। क्योंकि अगर ये तहकीर इनके वजूद में आ गई तो लोग उलमा की तरफ नहीं, जब उलमा की तरफ नहीं जाएंगे, लोगों की जिंदगी के रोल मॉडल्स और होंगे। आज क्या देख रहे हो शियत के अंदर या आउट ऑफ शिया, क्या किया जा रहा है? उलमा की तहकीर, मराजे को गालियां, और ये सिलसिला और ये काम अगर कोई आज कर रहा है उसे समझना चाहिए तू अली के सिस्टम में नहीं रह रहा, तू अमीर शाम के सिस्टम में रह रहा है। ये गाली देने का वतीरा कि रहबर मुअज्जम से लेकर आगा सीसा है, हर मर्जा को ये लोग गालियां दे रहे हो, कह रहे अली के मानने वाले, ये कैसी तबर्रा है तुम्हारी? तुम उसी सिस्टम में बढ़ने वाले और पलने वाले हो और उन्हीं के एजेंट हो। एक मेरे मौला की जिंदगी का एक लम्हा दिखाओ जब अली ने किसी को गाली दी हो। पहला काम करता है हमजात, ये शयातीन की फौज है जो कर रहे हैं उनको पता ही नहीं, ये शिर्क जली में मुब्तला हैं जिनको पता ही नहीं, ये तत्तबअ शैतान की मंजिल पर हैं, ये इबादत शैतान में गुमराह हो रहे हैं, लेकिन जिनको पता नहीं कि हम जिंदगी में कर रहे हैं तो क्या कर रहे हैं। फरमाया ये पहला काम जो शैतान हमजात, ये अल्लाह के वलियों को बदनाम करता है। रसूल खुदा पर बहतान, अली पर बहतान, जनाब यूसुफ पर देखें बहतान, हर नबी पर बहतान, बहतान वलियों पर, उलमा पर, यहां तक कि आपके पास अब डीप में नहीं जाऊंगा, मुख्तलिफ लोग नजरियात के बैठे हुए हैं, आपकी क़ियादतों को तबाह कर दिया गया बहतान लगा लगा कर। क्यों पाकिस्तान में शियत का यह हाल है? डिफरेंट लीडरशिप्स में हम बट गए, जवान आज परेशान है, मुझ समेत गम, जाए तो कहां जाए भाई? कोई समझाने वाला नहीं, कोई बताने वाला नहीं। उस भेड़ बकरियों की तरह कौम को आजाद छोड़ दिया, जहां जाओ जहां जाकर बैठ जाओ, जहां दिल करे चारा खाओ। वही हमजात वाला काम किया पाकिस्तान में, अपनों ने काम किया, इस कौम को जिल्लतों में गिरफ्तार कर दिया। जहां पर हमजात, यही काम ईरान में करना चाहा था जब अहमदीनेजाद की हुकूमत थी, रहबर मुअज्जम के ऊपर इल्जामात लगाए गए। बीबीसी आप खोलेंगे तो आपको कहा कि रहबर, आप बीबीसी की रिपोर्ट पढ़े ना, ये पूरे शैतान का सिस्टम है। आप देखिए शैतान करता क्या है, एक सियासतदान दूसरे सियासतदान को खराब करने के लिए क्या करता है? कैरेक्टर को खराब किया जाता है, एसोसिएशन की जाती है। बीबीसी ने एक रिपोर्ट बनाई सैयद अली खामनेई पर, कि सैयद अली खामनेई जो पीप है ना, एक सिगरेट आदमी पीता है पीप में डाल के, उनका पीप जो है वो सिर्फ वही $50,000 का है।
جہاں وہ رہتے ہیں ان کے نیچے ایک بہت بڑا سمجھیں بڑا بڑا گھر ہے، اور وہاں پر ان کے کوئی 8-10 گھوڑے ہیں. ان کے کپڑے اتنے مہنگے ہیں، ان کے گھوڑے اتنے مہنگے ہیں. فیک نظام کریٹ کرتا ہے تاکہ لوگوں میں اس کی رغبت اور محبت کو ختم کرے. تو صرف تاریخ کو پڑھ نہیں. میرے پاس آج کو حوالہ نہیں، کل کی مجلس میں دینا تھا. لکھنے والا انگریز ہے، کہتے اگر یورپ کے لوگوں کو، مغرب کے لوگوں کو پتا چلے نا امیر شام جو ان پر احسان کر کے گیا ہے، وہ اپنے ملکوں میں امیر شام کے مجسمے سونے سے بنا کے لگاتے. کیونکہ اگر امیر شام نہ ہوتا، دنیا کو علی کے اسلام پہ عمل کرنا ہوتا. وہ دنیا کو علی کے اسلام سے بچا کر گیا ہے. کہ اگر مغرب والوں کو پتا چلے نا وہ کون سا احسان کر کے گیا ہے کہ تجھے وہ اسلام دے کر گیا جو اس کا اپنا تھا، اس نے تجھے علی کے اسلام سے بچایا. تو بی بی سی پڑھ، صرف یہ مت کہو کہ 70,000 ممبروں سے علی کو. بھائی یہی کام ہو رہا ہے آج کے زمانے میں، اور تو اس کام کا شکار ہے، تو باشندہ ہے اس کام کا، تو ایجنٹ ہے. تو بھی وہی تجھے سکھاتا ہے، تو وہی باتوں کو یہاں وہاں جا کے نقل کرتا ہے. اگر کوئی کسی عالم کی برائی کر رہا ہے، تو اس کا حصہ ہے، تو اسی کا بانٹنے والا ہے، تو اسی کے کام کی تشہیر کرنے والا ہے، تو اسی کام کو شیئر کرنے والا ہے، جگہ جگہ پہ پھیلانے والا ہے. یہی حمزات کا کام ہے جو خارجی مفتی، ناصبی مفتی، سعودی عرب سے فنڈڈ مفتی شیعوں کے خلاف کرتے ہیں. بدنام کرو ان کے علماء کو، بدنام کرو ان کے کردار کو، خراب کرو، اتنا خراب کرو کہ معاشرے میں جو بچہ بڑا ہو رہا ہے اس کے ذہن میں یہ چیز بیٹھ جائے. 70,000 ممبروں سے علی کو گالیاں دی گئی. بغضاً لابیک، کس نے آ کے گالیاں ختم کی؟ عمر ابن عبد العزیز نے. کہتا میں کیسے ختم کرتا؟ معاشرے میں یہ بات اتنی جڑ پکڑ لی تھی لوگ، جوانوں کے ذہنوں میں، لوگوں کے، کہ ولی کو کچھ سمجھتے ہی نہیں تھے. اب میں لعنت کیسے ختم کرواتا؟ اس نے ایک ترکیب ڈھونڈی. اس کے دربار میں ایک حکیم تھا، جو حکیم تھا غیر مسلم کافر تھا، لیکن اچھا حکیم تھا. دربار میں ڈاکٹرز اور حکیموں کو رکھا ہوا تھا، شاید اہل کتاب تھا، کیا تھا پتہ نہیں. اس نے اس کو بٹھایا اور اپنے دربار میں اپنے تمام تر بنو امیہ کے فقہا کو جمع کیا کہ جمع ہو جاؤ. فقہا جمع ہوئے. حکیم کو پہلے سے سکھایا، سارے ڈائیلاگز یاد کروائے کہ مجھے یہ کہنا، مجھ سے یہ پوچھنا. کیا کروں؟ کہا کہ جب میں اپنے تخت پہ بیٹھوں اور تمام تر بنو امیہ کے فقہا بیٹھے ہوں تو مجھ سے کہنا کہ بادشاہ سلامت میں اپنی بیٹے کے لیے آپ کی بیٹی کا رشتہ مانگنا چاہتا ہوں. تمام تر فقہا بیٹھے تھے. اس نے کہا کہ عمر بن عبدالعزیز میں آپ کی بیٹی کا رشتہ مانگنا چاہتا ہوں. عمر بن عبدالعزیز کہا کہ یہ ممکن نہیں ہے کیونکہ تو کافر ہے، میں مسلم ہوں، اور مسلم کافر کو بیٹی نہیں دیتا. اس نے کہا عمر بن عبدالعزیز اگر ایسا ہے تو یہ بتا پھر تیرے نبی نے بیٹی علی کو کیوں دی تھی؟ پہلے سے سکھایا اس کو یہ سوال مجھ سے کرنا تاکہ جتنے فقہائے بنی امیہ، کیسے میں لعنت ختم کرواؤں؟ ایک بنو امیہ کے بادشاہ کے لیے مشکل ہے کہ علی پر سب و شتم ختم کروائے، کیونکہ حمزات کے ذریعے شیطان نے اور شیطانی کارندوں نے جو جس نے اتباع شیطان اور شرک جلی میں مبتلا تھے، انہوں نے علی کے خلاف یہ کام کیا تھا. کہ بادشاہ سلامت اگر ایسا ہے تم بیٹی نہیں دے سکتے تو یہ بتاؤ تمہارے نبی نے علی کو بیٹی کیوں دی تھی؟ اس نے کہا کہ علی اکابر امت سے تھے اسی لیے دی تھی. کہ اگر علی اکابر امت سے تھے پھر تیرے ممبروں سے علی پر لعنت کیوں کی جاتی ہے؟ بتاؤ علی کو برا بھلا کیوں کہا جاتا ہے؟ یہ کہنا تھا عمر بن عبدالعزیز اپنے فقہا کو. کہا کہ جواب دو اس کا، کیوں لعنت بھیجی جاتی ہے ممبروں سے اور شام کے ممبروں سے اور حکومت اسلامی میں کیوں علی کو برا بھلا کہا جاتا ہے؟ جواب دو. ایک مسیح سوال کر رہا ہے، سارے فقہا خاموش. اس نے کہا اگر تیرے پاس جواب نہیں تو آج کے بعد ممبر سے کوئی علی کو برا بھلا نہیں کہے گا.